बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पहले इमरान खान का जो पहली बात उन्होंने बताई है, मैं आज आपको उनकी सॉलिटरी कन्फाइनमेंट के बारे में पहले बता दूँ। पिछले एक हफ्ते पहले मेरी बहनें नौरीन नियाजी और डॉक्टर उस्मा की मुलाकात हुई थी 15 मिनट के लिए, और उनका जो लॉयर है, उनके लॉयर ज़हीर अब्बास, उनकी 1.5 मिनट के लिए मुलाकात हुई थी। उनको जब हम बारी बारी बता रहे हैं कि सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, इस एक पिछले हफ्ते में उन्होंने आज मेरी बहनों को बताया कि मेरी पिछले एक हफ्ते से जो टीवी पीटीवी वगैरह आते हैं वो भी बंद कर दिया गया है, जो अखबार आता था वो भी बंद कर दिया गया है, और जो किताबें जो उनके पास पुरानी पड़ी हुई हैं वही पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमने 6 हफ्ते से उनकी जो किताबें जो दी हुई हैं वो मेरी बहनें बता रही हैं कि वो डेप्यूटी जो है सप्तान बिल उनके कमरे में ही अभी तक पड़ी हुई हैं, उनको नई किताबें नहीं दी गई। आपको मैं ये बता दूं कि जब आप 22 घंटे एक सेल के अंदर हैं जो इमरान खान है, और 2 घंटे के लिए बाहर निकाले जाते हैं, तो जब आप एक कमरे में बंद हो, आप अपने आप को अपने घर में ही एक कमरे में बंद कर लें, बगैर किसी एक्टिविटी के, बगैर किसी किताबों के, बगैर किसी से बात किए, जहाँ पे पुलिस वालों को भी इजाज़त दी इमरान खान से बात करने की। ये क्या इमरान खान को तोड़ने की कोशिश है? क्या इमरान खान को आपका ख्याल है आप तोड़ देंगे? ये इंसानी हकूक़ के इससे बड़ी खिलाफ वर्जी क्या हो सकती है? इमरान खान ने कहा मैंने 2 दफ़ा एप्लीकेशन दी है सुपरिटेंडेंट जेल को कि मुझे किताबें मेरी दे दी जाएं। उनको इस वक्त मुकम्मल आइसोलेशन में किया हुआ है। उनके जो डॉक्टर्स हैं 10 महीने से उनकी भी उनको मायना नहीं करने दिया गया। आपको पता है कि कई महीनों से उनके बच्चे सुलेमान और कासिम से भी बात करने नहीं दी गई। मुझे भी उन्होंने इस वक्त ब्लैक लिस्ट किया हुआ है, क्योंकि मैं इमरान खान का पैगाम आप तक लाती हूँ, और देखिए 50 FIRओं में मुझे भी नामजद किया हुआ है, लेकिन आज जो उनका पैगाम है मैं फिर भी आपको पहुँचाऊँगी। अगर मैं नहीं होंगी तो मेरी दूसरी बहनें आपको पहुँचा देंगी, अगर मेरी बहनें नहीं होंगी तो हमारे बच्चे आके खड़े हो जाएंगे आपके पास, लेकिन इमरान खान का पैगाम हम आप तक ज़रूर पहुँचाएँगे। जब आप इंसानी हकूक़ इस लेवल पे ले जाएं, कईयों ने मुझे कहा कि आपने मरियम नवाज़ का ट्वीट में नाम क्यों लिया? देखिए हमारे पास भी ज़राए आते हैं, हमें ज़राए बताते हैं। ये मेरा मतलब नहीं है कि उन्होंने कहा जी आपने इस्टेब्लिशमेंट को नहीं कहा, जब आपने कहा मरियम नवाज़ कर रही है, मैंने कहा कर्नल नहीं कर रहे, लेकिन मरियम नवाज़ को तो नवाजा जा रहा है, उनकी ख्वाहिशात भी साथ मिलकर पूरी हो रही हैं। आप भूल गए हैं कि 26 अरकान पंजाब असेंबली के उन्होंने इस वक्त उनको नाअहल इसलिए करने जा रहे हैं क्योंकि मरियम नवाज़ भी नाराज़ हो गई हैं कि उनके खिलाफ एहतजाज क्यों हुआ असेंबली में, और वो नून लीग अपने एहतजाज भूल गई है। तो इस वक्त मरियम नवाज़ को साथ मिलकर वो शामिल हैं इस चीज़ में, या अगर मैंने आपको कर्नल की वजह से आपको गलती हुई हो, वो शामिल है 100% वो शामिल है इमरान खान के साथ जो इस वक्त किया जा रहा है। और बुशरा बीबी को भी आइसोलेशन में रखा हुआ है। इमरान खान ने कहा बुशरा बीबी को भी, जो एक खातून जिनको सिर्फ इसलिए जेल में है क्योंकि इमरान खान की वो ज़ौजा है। इमरान खान के केसेस जो हैं आप सारों को पता है, हम हाई कोर्ट के बाहर खड़े होते हैं, लाहौर हाई कोर्ट के बाहर खड़े होते हैं, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर खड़े होते हैं, सारे MPs और MNA साथ शामिल होते हैं। उसके बावजूद जज साहब जिनको अब तरक्की मिल गई है और उनको परमानेंट जज डोगर को बना दिया गया है, इसलिए कि उन्होंने कामयाबी से 3 महीने से इमरान खान का केस बेल एप्लीकेशन का सुनने से इनकार कर दिया है। आज हमारे लॉयर सलमान सफदर साहब ने अलकादिर के लिए अर्ली हियरिंग की पिटीशन डाली है, जिसमें कन्विक्शन ख़त्म करनी चाहिए, आज उन्होंने डाली है।
لیکن جو بیل اپلیکیشن ہے چھٹیوں میں بھی سنی جا سکتی ہے. لیکن اب ہم نے دیکھنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی ایک بیل لگاتا ہے. لیکن ہمیں کوئی امید نہیں ہے جتنی کامیابی سے وہ اس وقت اس کو گیم کھیل رہے ہیں اور نہیں سننے کی. عمران خان نے کہا ہے جب 26ویں ترمیم کے بعد سارے انصاف کے دروازے بند ہو گئے ہیں تو اب ہمارے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے کہ اس کے اگر ہمیں تحریک شروع کرنی پڑے گی کیونکہ ہمارے سارے دروازے بند ہو گئے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو نون لیگ کے ساتھ یہ بات چیت کی باتیں جو ہو رہی تھیں انہوں نے کہا ہے کہ ایک لائے عمل آ رہا ہے اور وہ تحریک کا ہے. اور یہ بات چیت جو انہوں نے بتایا کہ میری بہنوں نے ان کو بتایا کہ وہاں باہر بات ہو رہی ہے کہ نون لیگ آپ سے بات کرنا چاہتی ہے. انہوں نے کہا ہے اب ہم صرف تحریک چلائیں گے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اسمبلیوں میں اب جو مجھے میسج دینا پڑتا ہے یہ کئی دفعہ بڑا مشکل ہوتا ہے لیکن میں دے دیتی ہوں. انہوں نے کہا ہے جو اسمبلیوں میں آپ ان کے آگے گھٹنے ٹیک رہے ہیں اور آپ ان کے ساتھ سمجھ رہے ہیں کہ آپ اسمبلی کھیلیں گے آپ کو اسمبلیوں میں ووٹر میں آپ کا کام ہے اپنے ووٹر کی آواز سننا اور آپ کا کام ہے اپنے ووٹر کی نمائندگی کرنا. آپ نے اوپر کسی کو جواب نہیں دینا. آپ کا جواب دہی صرف اپنے ووٹر کی آواز کرنا اور اس کی جو وہ آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے اس کو پورا کرنا ہے. تو آپ جب گھٹنے ٹیک دیں گے ان کے آگے تو یہ وہ بتا رہے ہیں کہ یہ اس کے بعد آپ کی سیاست بھی ختم ہوئے گی اور یہ آپ کو کرش کر دیں گے. اس لیے آپ اس پر صرف اپنے ووٹرز کی نمائندگی کریں. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو تحریک کا وزن نہیں اٹھا سکتا کوئی عہدے دار جو تحریک کا وزن نہیں اٹھا سکتا وہ ابھی سے الگ ہو جائے نہیں تو میں باہر نکل کے ان کو باہر نکالوں پارٹی سے. اس لیے آپ سارے اپنا فوکس کریں تحریک کے اوپر. اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ تحریک کی پیک جو ہے 5 اگست کو ہونی چاہیے اور شروع بھی ہو جانی چاہیے اور اس کی پیک 5 اگست ہونی چاہیے جس سے 2 سال ہو جائیں گے عمران خان کی قید. 5 اگست کو جب عمران خان کے 2 سال ہو جائیں گے اس پہ یہ تحریک نہیں کرے گی. میری بہنوں نے ان کو یہ بھی بتایا کہ اگر یہ ہمیں جیل میں ڈالتے ہیں آپ فکر نہ کریں ہمارے آگے ہمارے بچے بھی ہیں. کسی نے مجھے کہا کہ آپ کے وہ ٹی وی پہ آ رہا ہے کہ آپ کا بیٹا واپس آ گیا ہے اور کسی ڈیل کے تحت آیا ہے. تو میں نے یہ پوچھا تھا کہ یہ بتا دیں ڈیل کس سے کی ہوگی. شیر شاہ واپس آئے ان کو پتا تھا کہ وہ اریسٹ ہو سکتے ہیں لیکن وہ اپنی باہر بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. اب اس کے آگے اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ ان کے جو عمران خان کے اپنے بچے ہیں سلیمان اور قاسم ان کو یہ بتا دیا ہے کہ وہ اب سننے کو وہ بھی تیار نہیں ہے. ہم ہی نے ان کو روکا ہوا تھا لیکن اب وہ پہلے تو وہ جا رہے ہیں امریکہ اور وہ اپنے جن کو جو دوست ہیں ان سے کہتے ہیں اگر یہ جا سکتے ہیں تو ہم بھی جائیں گے اور ہم جا کے بتائیں گے کہ انسانی حقوق کے ساتھ کیا ظلم ہو رہے ہیں ان کے والد کے ساتھ. ایک دوسرا سلیمان قاسم نے کہا ہے کہ اس کے بعد ہم آئیں گے پاکستان اور وہ تحریک کے اندر اپنا حصہ لینا چاہتے ہیں. یہ بھی ان کو عمران خان کو بتا دیا گیا. ان سے پوچھا نہیں گیا. ان کو بتایا کہ ان کے بچے ان سے پوچھ نہیں رہے ہیں ان کو انفارم کر رہے ہیں. یہ چوائس انہوں نے اپنے والد صاحب کو نہیں دی کہ ان کے فیصلہ کریں اور نہ ہی ہمیں دی ہے. تو یہ آپ کو بتا دیں کہ تحریک انشاءاللہ ہم اس کے اندر پورا حصہ لیں گے. اگر قید ہے اگر جو بھی تحریک چلے گی ہماری فیملی ساتھ عمران خان